बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाक़ी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात वाक़यात, सियासी सूरत हाल पर एक नज़र और उसका ज़रा बारीक बीनी से जायज़ा भी लेते हैं। सिचुएशन ये है कि जहाँ पे मैंने पिछला व्लॉग ख़त्म किया था वहीं से गुफ्तगू शुरू करते हैं। पिछले व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि 1.25 अरब रुपया रखा गया है, एक बजट रखा है 1.25 अरब रुपए का, एक ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की सो कॉल्ड नाम नहाद एक कॉन्फ्रेंस और एक कन्वेंशन बुलाने की तैयारियां की जा रही हैं इस्लामाबाद में। और उसका बुनियादी मकसद ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को राम किया जाए। दो जगहों से हमारी जो मिलिट्री लीडरशिप है, 2 जगहों से उसने मार खाई है, क्योंकि बाकी अंदरून मुल्क वो बज़ाहिर हकीकी तौर पे नहीं, लेकिन बज़ाहिर उन्होंने अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली है और मीडिया उनकी मुट्ठी में है, अदलिया उनके कब्ज़े में है, इसलिए वहाँ से कोई मज़ाहमत नहीं हो रही। बाकी नए से नए काले कवानीन बना के जेलों से जो है वो जेलें भरी हुई हैं सियासी कारकुनान से, लेकिन इसके बावजूद सूरत हाल उनके काबू में नहीं है। अनरेस्ट मौजूद है, अदम इस्तेहकाम मौजूद है, कहने को जो मर्ज़ी कहते हैं, लेकिन इसके बावजूद जो सबसे बड़ा उनको ख़तरा था वो 2 जगहों से आया, एक सोशल मीडिया और एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी। क्योंकि जो पाकिस्तान की सरहद से बाहर बैठे हैं वो अपने आप को महफूज तस्वर करते हैं, क्योंकि उनमें ना ही पीका एक्ट लगता है, ना ही वो दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज हो सकते हैं, ना ही उन पर गद्दारी के मुकदमात, ना ही बगावत के मुकदमात, ना ही उनको उठाया जा सकता है, ना अगवा किया जा सकता है, ना उनको जेलों में डाला जा सकता है। इसलिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो अपना काम कर रहे हैं और उन्होंने इस वक्त पिछले 2-2.5 साल में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने वो काम किया है जो कि पूरी की पूरी हुकूमत पाकिस्तान मिलकर भी नहीं कर सकी। खा वो बरतानिया का दारुल हुकूमत हो या फिर अमेरिका का दारुल हुकूमत, अक़वाम मुत्तहिदा का हेडक्वार्टर कहीं से भी, और यूरोप का हेडक्वार्टर कहीं भी पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान के हुक्मरान, खा वो अस्करी थे या सियासी, दोनों को कोई कामयाबी हासिल ना हो सकी। और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने भरपूर तरीके से अपनी आवाज़, पाकिस्तान की आवाज़, पाकिस्तान के अवाम की आवाज़ और ख़ास तौर पे इमरान ख़ान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आवाज़ इक़्तिदार के आलमी ऐवानों में, आलमी फोरम्स पे इंसानी हकूक़ की तंजीमों को हर तरह से उन्होंने आवाज़ पहुँचाई और उसमें बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की। इसलिए अंदरून मुल्क मिलिट्री लीडरशिप की तरफ से, जनरल साहब की तरफ से तमाम तर कंट्रोल के बावजूद, इलेक्शन चोरी करने के बावजूद जो है वो बाहर से वो मार खा गए। ओवरसीज़ पाकिस्तानी क्यों इमरान खान के साथ जुड़ गए? एक इम्पॉर्टेंट बात यह है क्योंकि इमरान खान साहब ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी, रिस्पेक्ट दी और उनको पाकिस्तान के सियासी निज़ाम में, मुआशी निज़ाम में शामिल करने की कोशिश की, जो उनका जुर्म बना दिया गया। उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ दिया और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग तक को मुतारिफ़ करवाया और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कहा कि वो एक अहम तरीन सरमाया है। वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को राज़ी कर रहे थे कि वो पाकिस्तान में आएँ, सरमायाकारी करें और पाकिस्तान को तगड़ा करें। वो ये काम कर रहे थे और इससे खुद मुख्तारी होनी थी, पाकिस्तान ने अपने पाँव पे खड़ा होना था। लेकिन हमारे जो छोटे जहन के लोग हैं, बादशाह सलामत जो भी हों, उनको ये बात पसंद नहीं आई। इससे उन्होंने समझा कि उनके हाथ से सारा कुछ निकल जाएगा और ये तो इमरान खान साहब लीडर बन जाएंगे। और यहाँ तक कि एक मौका ऐसा भी आया कि शरीफ फैमिली जो है वो मामला तय करने के लिए तैयार थी, कुछ पैसे भी देने के लिए तैयार थी। और ये बात उस वक्त के चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब ने मुझे खुद बताई कि बहुत अच्छी खबर मिलने वाली है और शरीफ फैमिली जो है वो पैसे वापस करने के लिए तैयार है और प्ली बारगेन करने के लिए तैयार है और अगर ये हो गया तो मामला बहुत अच्छे हो जाएंगे। तो लेकिन उसके बाद फिर जो हुआ वो आपके सामने है। जेल में मुलाकातें की गई और उनको वहाँ से प्लेटलेट्स गिरा के उनको बाहर भेज दिया गया कि कहीं ऐसा ना हो कि ये ख़ानदान बिल्कुल ही मुक जाए और हमारे काम ना आ सके। तो लिहाजा जो बाद में इवेंट्स हुए उसके बाद पता चल गया। तो ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने ही अब तक नाक में दम कर रखा है, नंबर 1। नंबर 2 सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन पाकिस्तान की हद तक वो कंट्रोल कर चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान के बाहर का जो सोशल मीडिया है और पाकिस्तान के अंदर भी अभी बहुत सारे एलिमेंट्स मौजूद हैं, वो पाकिस्तान के अवाम वो काबू नहीं आ रहे, क्योंकि काउंटर नैरेटिव पहुंच रहा है।
کوئی ٹویٹ کرے یا نہ کرے, کوئی ری ٹویٹ کرے یا نہ کرے, کوئی لائک کرے یا نہ کرے, لیکن کاؤنٹر نیریٹو جو ہے عمران خان کی آواز, پاکستان تحریک انصاف کی آواز اور جمہوریت, آئین, قانون کی بالادستی اور جو فسطائی حکمرانوں کا ظلم و ستم ہے وہ پوری دنیا تک پہنچ رہا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے. سوشل میڈیا کو اب تک یہ کام قابو نہیں کر سکے اور یہ دوسری ناکامی ہے. لہٰذا اب انہوں نے یہ سوچا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو تو ذرا ایک سو کارڈ ایک کانفرنس بلا کے اور اس میں ذرا بتایا جائے. پاکستان زندہ باد کے نعرے تو ہر کوئی لگاتا ہے, لیکن میں زندہ باد, وہ زندہ باد, فلاں زندہ باد, بادشاہ زندہ باد, یہ سارے نعرے لگوائے جائیں اور بتایا جائے کہ جناب ہم ہیں. کچھ ایکٹیویٹیز پچھلے دنوں ہوئی بھی چند ہفتے پہلے, لیکن ان ایکٹیویٹیز کا, ان سیاسی سرگرمیوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوا, کیونکہ اس کا ہوا یہ کہ جو یورپ میں, خاص طور پہ یورپ کی بات کر رہا ہوں, یورپ میں جو پاکستانی تھے ان کے عزیزوں کو, ان کے رشتہ داروں کے خلاف مقدمات درج کروائے گئے پاکستان میں, اور لسٹیں یورپ میں ہی موجود کچھ جو ہے لوگوں نے وہ دیں اور انہوں نے وہاں سے لسٹیں دیں اور ادھر سے مقدمات درج کروائے گئے. وہ الگ سے ایک مصیبت بن چکی ہے. اور ادھر برطانوی پارلیمنٹ میں بھی ایک انویسٹیگیشن چل رہی ہے, وہاں پہ اعداد و شمار اور شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں اور بہت سارے اوورسیز پاکستانیوں نے جن کے عزیز و اقارب کو اور جن کو خود کو جو ہے وہ جبر کا نشانہ بننا پڑا, ریاستی جبر کا, حکومتی جبر کا, انہوں نے کچھ ایویڈنس بھی دے دیے ہیں. لہذا اوورسیز پاکستانیوں نے اتنا بڑا کام کر دیا کہ پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ جو ہے وہ امریکہ میں منظور ہو رہا ہے اور وہ ٹیبل ہو چکا ہے. ادھر برطانیہ کے برطانوی پارلیمنٹ میں بھی یہ کارروائی, تحقیقات شروع ہو چکی ہے پاکستان اندر جو اوورسیز پاکستانیوں کو اور ان کے عزیزوں کو جو جبر کا سامنا کرنا پڑا. اسی طریقے سے یورپ میں بھی انویسٹیگیشن چل رہی ہے اور یہاں پہ بھی پاکستانی پولیس افسروں کے اور پاکستان کے جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے ان افسروں کے نام بھی ادھر پہنچ چکے ہیں یورپ میں کہ یہ لوگ ہیں, یہ اضلاع ہیں, یہ شہر ہیں جہاں پہ یہ مقدمات درج ہوئے. تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور مستقبل میں یہ ڈیٹا جو تیار ہو رہا ہے, مستقبل میں وہ خواہ ہمارے پی ایس پی ہیں جو کہ دوہری شہریت لے لیتے ہیں یا ان کے عزیز و اقارب لے لیتے ہیں اور بوقت ضرورت دولت پھر باہر بھی ساتھ ساتھ بھیجتے رہتے ہیں اور پھر آخر میں وہ وہاں پہ قیام پذیر ہو جاتے ہیں. تو ایسے جو افسران ہیں جو کہ پاکستان میں اس ظلم و ستم کا حصہ بنے اور اس کے اعلی کار بنے, ان کے لیے مستقبل میں یورپ میں, امریکہ میں, برطانیہ میں, کینیڈا میں بہت زیادہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, کیونکہ ادھر لسٹیں ترتیب دی جا رہی ہیں باقاعدہ طور پہ شواہد کے ساتھ. کیونکہ اوورسیز پاکستانی کیا کر رہے ہیں, اوورسیز پاکستانی یہ کر رہے ہیں کہ جو ایف آئی آر درج ہوئی اس ایف آئی آر کی کاپی لی اور ادھر وہ سبمٹ کر رہے ہیں اور اپنی رشتہ داری کا بتا رہے ہیں کہ یہ ہماری ریلیشن شپ ہے. بہرحال تو اوورسیز پاکستانیوں کا جی وہ ایک بنا رہے ہیں جی ایک سو کالڈ کنونشن, اور اس کا مقصد یہ ہے کہ بتایا جائے کہ ہمارے ساتھ بھی اوورسیز پاکستانی موجود ہیں. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ یہ نظروں کو دھوکہ تو دیا جا سکتا ہے, فریب نظر ہے, کیونکہ 95% اوورسیز پاکستانی, جو 95% اوورسیز پاکستانی وہ جڑے ہوئے ہیں عمران خان کے ساتھ اور پی ٹی آئی کے ساتھ, اور وہ کسی اور کا نام ہی سننا پسند نہیں کرتے. یہاں تک کہ مڈل ایسٹ کے بھی جو وہاں پہ مزدور, زیادہ تر لیبر کلاس, وہ بھی عمران خان کو ہی پسند کرتی ہے, صرف اس لیے کہ عمران خان کے دور حکومت میں ان کی عزت باہر ہونا شروع ہو گئی تھی. گرین پاسپورٹ کو رسپیکٹ سے دیکھا جاتا تھا, شلوار قمیض پہنے مزدور کو تھپڑ نہیں مارا جاتا تھا, بلکہ عمران خان صاحب نے خود ان کے لیے آواز بلند کی تھی. یہ سب کچھ ہو گیا تھا. اس لیے ان دو محاذوں کو فتح کرنے کے لیے اس وقت ہماری جو ملٹری لیڈرشپ ہے وہ بھی, اور اس کے ساتھ ہی ہمارے جو جاتی امرا کے بادشاہ ہیں وہ بھی یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جناب ہم ان کو ون کر لیں, لیکن ایسا ممکن ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کل پشاور میں کنونشن ہوا اور مراد سعید صاحب نے اعلان کر دیا ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے 18 اپریل جو ہے 8 اپریل سے دوسرا مرحلہ شروع ہو جائے گا, یعنی کہ کل سے. وہ باقاعدہ طور پہ انہوں نے ٹاسک دے دیا ہے اور ایک منظم انداز میں وہ تحریک شروع کر رہے ہیں, اور اس میں زیادہ تر یوتھ جو ہے وہ کام آئے گی اور آہستہ آہستہ یہ پورے ملک میں پھیلے گا.
दूसरा जनाब एक और काम हुआ है, और वो है कल नहीं बल्कि 12 अप्रैल को सैटरडे हफ्ते वाले दिन 12 अप्रैल को 10 डाउनिंग पे, यानी कि बरतानवी वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह के बाहर 10 डाउनिंग स्ट्रीट पे इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एहतजाज होगा और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाएगा। इसी तरीके से यूरोप का भी और अमेरिका में भी ये काम दोबारा से शुरू हो रहा है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि 10 तारीख से 14 तारीख तक एक इम्पॉर्टेंट डेलीगेशन जा रहा है, अमेरिकी वफद जा रहा है, जो इस सारी सूरत हाल का जायज़ा लेगा। उसमें शामिल हैं जनरल रिटायर्ड भी शामिल हैं, और अमेरिकन कांग्रेस के मेंबर्स हैं, वो सारे शामिल हैं। वो जा रहे हैं और वो जायज़ा लेंगे और अपनी जायज़ा रिपोर्ट वापस भेजेंगे। इस दौरान इमरान खान साहब के साथ जो है बैकडोर चैनल पे मुज़ाकरात चल रहे हैं और उनको मुतमईन करने की कोशिश की जा रही है। मैं आपको बड़े पूरे वसूख से सोच समझ के कह रहा हूँ कि उनको मुतमईन करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि ट्रस्ट डेफिसिट जो है वो इस साइड पे है, रावलपिंडी में है। इमरान खान साहब, एक कैदी का ट्रस्ट डेफिसिट क्या हो सकता है? ट्रस्ट डेफिसिट इमरान खान को है उन पे, क्योंकि वो कहते हैं कि कई दफ़ा हम धोखा खा चुके हैं और अब धोखा खाने का कोई इरादा नहीं है। तो एक तरफ, और दूसरी जानिब बलूचिस्तान में आज शटर डाउन, और बलूचिस्तान का धरना जो है वो होल्ड पे है। वो लखपास में बैठे हैं सरदार अख्तर मेंगल साहब, और आज उन्होंने शटर डाउन की हड़ताल कॉल दी हुई है बलूचिस्तान में, और वो इंतज़ार कर रहे हैं और उन्होंने आगे बढ़ना है। तो दूसरी जानिब अपोजिशन मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ बातचीत PTI की चल रही है, और उसके भी डेट जो है मुतवक्के वो 15 अप्रैल तक का वक्त मांगा है मौलाना ने। तो उस वक्त तक देखते हैं कि मौलाना साहब क्या फ़ैसला फरमाते हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो भी सूरत हाल पे नज़र रखे हुए है, और पीपल्स पार्टी ज़रा धमकियाँ शमकियाँ भी लगा रही है। लेकिन आपको मालूम है कि पीपल्स पार्टी फंसी हुई है। जरदारी साहब जो हैं वो ईवान सदर छोड़ चुके हैं और अलालत की वजह से, तो उनकी बीमारी एक मुहिम्मा है और इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि पॉलिटिकल पर्सनैलिटी हो सकता है वो हकीकी तौर पे बीमार हों, लेकिन चूँकि पहले भी वो ऐसी सियासी बीमारी जो है उनको लाहक रही है, दुबई चले जाते हैं और बवक्त ज़रूरत वापस आ जाते हैं, तो ये सब कुछ होता है। तो एक तो ये सूरत हाल है जी। उसके बाद एक और ख़बर आपको दे दूँ कि इमरान खान साहब की रिहाई का मामला, ये सब कुछ क्यों हो रहा है? 8 अप्रैल को तहरीक का अगला मरहला शुरू हो गया, और दूसरी तरफ 12 अप्रैल को 10 डाउनिंग स्ट्रीट पे एहतजाज हो गया, और 10 से 14 अप्रैल अमरीकी वफद इस्लामाबाद में मौजूद होगा, रावलपिंडी इस्लामाबाद में होगा, मुलाकातें करेगा। और इसी दौरान एक और ख़बर आई है, और वो है जनाब कि मुस्लिम लीग नवाज़ के सदर जनाब नवाज शरीफ साहब वो भी अगले हफ्ते, यानी कि आज से शुरू होने वाला हफ्ता जो है, इस हफ्ते वो लंदन जाने का इरादा रखते हैं। और नवाज शरीफ आइंदा हफ्ते वो कहते हैं जी लंदन जाएंगे, और वहाँ पे मामूल का तिब्बी मुआयना होगा, ओवरसीज़ कन्वेंशन से भी खिताब करेंगे, और उनके साथ वज़ीर आला पंजाब भी होंगी और वो भी उनके साथ लंदन जाएंगी, और फिर 2 हफ्ते वो क़याम करेंगे, और 2 हफ्ते क़याम के बाद वो वापस आएंगे। इस दौरान शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बेलारूस का होके लंदन पहुंचेंगे, और वो भी फिर वहाँ पे अहम जो है लंदन क़याम के दौरान अहम मुलाकातें होंगी। अब मैं आपको बताऊं कि ये सारा ख़ानदान लंदन में इकट्ठा क्यों हो रहा है, और वो इसलिए हो रहा है कि उनको भी अंदाज़ा है कि इमरान खान साहब के साथ एक बहुत ही संजीदा किस्म की, बहुत ही सीरियस किस्म की और बहुत ही सेंसिटिव जो है इंगेजमेंट्स चल रही हैं फ़ौजी क़यादत की इमरान खान के साथ, और उसमें इंटरनेशनल जो पावर्स हैं वो भी शामिल हैं। और गारंटर्स, इंटरनेशनल गारंटर्स कौन होंगे ये अभी तक कार्ड शो नहीं हुए, लेकिन इंटरनेशनल पावर्स जो हैं वो मौजूद हैं, वो इंटरनेशनल चैप्टर मौजूद है, क्योंकि जो कुछ पिछले दिनों में हुआ वो रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद उनकी भी आंखें खुली हुई हैं, और फिर मोहसिन नकवी साहब का नवाज शरीफ और मरीम साहिबा को पैगाम पहुंचाना और फिर उनके चेहरे लटके होना, ये भी एक बहुत बड़ी अलार्मिंग खबर थी। उसको कहा गया कि जनाब ये कोई माफ़ी तलाफ़ी का चक्कर है, ये है वो है, मैं इसको बाय नहीं करता, क्योंकि वो बेसिकली मैसेज था नकवी साहब पहुंचाने गए थे बादशाह सलामत का कि जनाब ज़मीन खिसक रही है तो आप भी ज़रा हिलजुल करें, तो आप भी कोई
ذہنی طور پر تیار رہیں کہ یہ افتاد آ رہی ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ جب امریکہ سرکار سے کوئی پیغام آتا ہے تو پھر ہم رزسٹ نہیں کر پاتے، بلکہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ جلدی جلدی اس پہ عمل ہو۔ تو امریکہ سے جو ڈیلیگیشن آ رہا ہے اس سے پہلے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک لگایا ہے جی وہ ٹیرف میں اضافہ کر دیا ہے، اور اس ٹیرف کی وجہ سے جو ہے بڑوں کے یعنی کہ پوری دنیا کی معیشت جو ہے انہوں نے ہلا کے رکھ دی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے، اور اس پہ احتجاج بھی ہو رہا ہے۔ لیکن جو ظاہر ہے جو تگڑی معیشتیں ہیں وہ تو اپنے آپ کو سنبھالا دے لیں گی۔ چائنا نے جوابی ٹیرف لگا دیا، اور پاکستان پہ جو ٹیرف لگا ہے اس کے اثرات ہمیں ٹھیک 4 دن کے بعد یعنی کہ 10 تاریخ کو امریکی وفد ادھر آ رہا ہے، اور 9 تاریخ سے نیا ٹیرف شروع ہو جائے گا۔ تو یہ ایک عدد ٹیکہ ہے اور امریکہ کی طرف سے لگایا گیا ہے، ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے، کہ ہم یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہماری معیشت اس قابل نہیں ہے کہ ہم اس طرح کے امریکی اقدام کا اور معاشی جو ہے حملے کا ہم مقابلہ کر سکیں، کیونکہ ہماری تو ساری کی ساری اس وقت ساری انہی پہ ہے۔ اور ویسے بھی IMF کا ڈیلیگیشن جو آ کے وہ بجٹ تیار کر رہا ہے، اور پابندی لگائی ہوئی ہے گورنمنٹ نے اور وزارتوں پہ، محکموں پہ، کہ کسی قسم کی کوئی خبر آپ نے لیک نہیں کرنی کہ IMF کا ڈیلیگیشن ان کے ساتھ کیا کر رہا ہے، کس قسم کی انگیجمنٹ ہے، حالانکہ بجٹ ہی وہ تیار کر رہا ہے۔ تو لہٰذا جی نواز شریف صاحب جو ہیں، اب آپ یہ دیکھیے گا کہ نواز شریف صاحب 2 ہفتے کے لیے لندن میں قیام کریں گے۔ اگین یہ وہی دن ہے جب امریکی وفد اسلام آباد میں، راول پنڈی میں موجود ہوگا اور ملاقاتیں کر رہا ہوگا، اور اس وفد اس دورے میں عمران خان صاحب کی رہائی سے متعلق، میں آپ کو وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کی رہائی سے متعلق فیصلہ کن ڈسکشن ہونی ہے، اور اس میں عمران خان صاحب رہا ہو بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی ہو سکتے، لیکن فیصلہ کن ڈسکشن ہے، اور زیادہ چانسز جو ہیں وہ اسی طرف جا رہے ہیں، رہائی کی طرف، کیونکہ عمران خان صاحب نے خود کہا کہ اگلی عید سے پہلے میں اپنے کارکنان کے درمیان میں موجود ہوں گا۔ تو ان کا مطلب آپ کو معلوم ہے کہ کیا ہے، کہ 30 مئی سے پہلے۔ تو اب یہ 15 اپریل تک یہ سارے معاملات امریکی ڈیلیگیشن جو ہے وہ ملاقاتیں کر کے اپنا پروگرام کر کے جا چکا ہوگا، اور انہیں اگلے 2 ہفتے پھر جو ہیں نواز شریف، شہباز شریف صاحب، مریم صاحبہ یہ لندن میں موجود ہوں گے۔ تو ان کا موجود ہونا دو طرح کی باتیں ہیں۔ نمبر 1 یہ کہ یہ دیکھیں گے، تیل کی دھار دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے جناب۔ دوسرا اگلی بات جو ہوگی وہ یہ بھی ہے کہ آ کے ہاتھ پاؤں ماریں گے، کیونکہ ظاہر ہے وہ بھی لمے ہاتھ انہاں دے بھی ہے نے، تو یہ بھی پھر ہاتھ پاؤں ماریں گے اور دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے، اور کوئی نہ کوئی ٹیلی فون، کوئی نہ کوئی لابیسٹ، کوئی نہ کوئی پرانے یار، پرانے دوست، اس طرح کی چیزوں کو کریں گے۔ یہ ہے صورتحال، یہ ہے معاملہ۔ تو جاگتے رہیے اور دیکھتے رہیے کیا ہوتا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔